बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दगा साइड से चकीम तस्वीर तो से विनी है दगे वाक़या भी तो से सोशल मीडिया बंदे पड़ा उकड़ी दगे इवे वाक़या डेर हाल खेरोना कडल चे कला दो ये कत्ल कौला बेपदे पुलोश से कुरानु न कुरान पाक दगे हाल के उना खस्ता अफसोस दागा दा चे दिए दा कुरान पाक खलुस कड़ावा वो दाशे दिए पड़ा उकड़ी वच द कुरान दगे वेड़के त दा हक वेर कड़ा दा कना जे दो खपले मर्जी मुताबिक निकाह कवाइशी कना मिज माशरा दा से दो जे कचेरे नर वेड़की एक खपले मेर था पगोश उल चियारा मेरे मोत से दुगजो से दागा वेड़के उके बे आगा बंदे सियान हुई वो कचेरे वेड़के होता उल बेदा दिए आइब गणी ए दगे वजना a वेड़की चिकी में दी आगा जाग न शिकावई दगे वेड़के दा देखोटे आस्ते दिन की दी यूनिम कोल मुख से दिए निकाह कराओ वो दे मेर प्लोर दे मर्जी खिलाफ ये कराओ बेदिए पसुब ना बंदे रिए बलल मड़िए तेर बलल आगा मड़िए नो आगा दिए दे मार्ग फैसला वा वो देमरा बहादरा वेड़के दो आगा वीडियो से चिकी में दो रगलिए दो चे बेखी बचे ऐसा किस्म खौफ वो ऐसा किस्म डोर दाए पजरब से नो सिर्फ दाए होता वो चे दे गेलिए ने लवा नेरा ऐसा किस्म चाहते इजाजत नस्ता दे तो सब पता हो चे दाए इजाजत हो कतन वेर का या उली होदे मड़ाई होदे वो चे शाप खोटी सारा दसे मखशश ला होता वो दिए दजिना पोकल उमड़ा एकड़ला दा दख कत्ल दख का पता तो नहीं उसे पछतना न उसी के ना ورز د قیامت په دغه قتل پښتنه کیږي چې دا د مر ظلم دا دغه حل کې ویلو دوا قسمه روخینه دي د میز د پښتنه یو طرف ته د امریکای نه چې وړ کې ترمی هغه ته خو په غوړې شه منی ورا چایو په خوښه شي چې دغه شکر وکړو و د خیر لیر هغه کده څه قدم پست بیا هغه دای مړای ان پرېږدي افسوس کیر شاوال نه تربیت د سوکا چې خپل بچی ته ایغه سره داسې ماحول جوړ کا چې آتو ته صفا خبره کوي شي به سبو ته داسې د بیزتی نه داسې ظلم نه داسې ګنا نه وته بچوي اس یو طرف ته پدا دی خپه کېدل چې میرا خیر لیر د خپل مرزي نکاح کړه او بل طرف ته د دمر سړی په مان شه ته خیر لیر وی لوړه د غونډه دنیا بنده د تصویرون هغه پلاو شل د خټم شه اشاره چره لوړ مستثنا اجازه غوړي د الله په